अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करेंगे कि गर्म और सर्द दवाओं की ज़रूरत कब पड़ती है। क्या इनकी अहमियत बहुत ज़्यादा है या कि ये बिल्कुल एक फजूल सी चीज़ है। असल में जब आप केस रेफराइज करते हैं तो सबसे पहले आपका वे क्या है, यानी कि आप मैथमेटिक तरीके से रेपटी को देखते हैं या आप आर्ट के ज़रिए रेपटी को देखते हैं। अगर आप आर्ट के ज़रिए रेपटी को स्टडी करते हैं तो फिर ये एक फजूल सा टॉपिक है, लेकिन अगर आप मैथमेटिकली तरीके के साथ रेपटी को स्टडी करते हैं तो फिर इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा बन जाती है। इससे पहले आपको ये समझने की ज़रूरत है कि जो हम अलामात देते हैं उनकी ग्रेडिंग क्या है। जब तक आप अलामात की ग्रेडिंग को नहीं समझेंगे उस वक्त तक आप ये नहीं समझ सकते कि इस अलामत को इग्नोर करना है या कि इसे अहमियत देनी है। क्यों? क्योंकि ये सर्द गर्म होना एक जनरल सिम्टम है। अगर आप किसी दवा की जनरल सिम्टम लेकर इलाज करते हैं तो फिर ये बहुत ज़्यादा अहमियत का अमल है, लेकिन मेंटल सिम्टम जनरल से ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है। अगर आप मेंटल सिम्टम लेकर इलाज करते हैं तो फिर इस सिम्टम को आप इग्नोर कर सकते हैं। बात फिर आ जाती है कि आप रेपटी को किस तरीके से स्टडी कर रहे हैं। अगर आपने तमाम रूब्रिक लेने हैं तो फिर इसकी अहमियत बनती है, लेकिन अगर आपने अहमियत के हिसाब से अलामात का चुनाव करके सिर्फ चंद अलामात के बाद रेपटी से दवाई निकालनी है तो फिर इसकी कोई ख़ास अहमियत नहीं बनती। हमें सबसे पहले ये देखना है कि हम जो अलामात इकट्ठी कर रहे हैं उनकी कैटेगरी क्या है। वो मेंटल हैं, जनरल हैं, लोकल जनरल हैं, कनकमिनेंट हैं। तो फिर उस हवाले से जैसे कि एक आम मुहावरा मशहूर है कि 3 लेग स्टूल। 3 लेग स्टूल से मुराद ये नहीं कि कोई भी अलामत आप 3 ले लें और उसके मुताबिक आप दवा को प्रेस्क्राइब कर दें, बल्कि अलामात की अहमियत उसमें भी काबिल ज़िक्र है। अलामत वो होनी चाहिए कि जो सिर्फ उसी दवा में है या उसकी बहुत इम्पोर्टेंट सिम्टम है। तो ऐसी अगर 3 अलामत मिलें तो फिर हम 3 लेग स्टूल वाला फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। वैसे तो जदीद दौर में डॉक्टर सनकरान कहते हैं कि आप एक सिम्टम के ऊपर भी दवा की सिलेक्शन कर सकते हैं, लेकिन सिम्टम ऐसी होनी चाहिए जैसे थंब इम्प्रेशन है। जैसे कि एक इंसान का थंब इम्प्रेशन दूसरे से नहीं मिलता, या तो वो ऐसी एक यूनिक अलामत हो कि जो सिर्फ उसी दवाई में पाई जाए, तो फिर आप एक अलामत के ऊपर भी दवा दे सकते हैं। लेकिन ये नहीं कि प्यास लग रही है तो आप उसे फ़ौरन ब्रायोनी दे दें, क्योंकि प्यास ज़्यादा लगना बहुत सारी अद्वियात में है। इसी तरीके से हम देखते हैं कि चूँकि इसका एक्सपेरिमेंट मैं खुद
اپنے کلینک پہ کر چکا ہوں، جیسے کہ برائٹا کارب ایک سرد مزاج دوا ہے۔ میرے پاس ایک پیشنٹ آئی، اسے انتہائی گرمی فیل ہو رہی تھی اور ٹھنڈک سے سکون تھا، لیکن اس کی ایک مینٹل سمٹم ایسی تھی کہ اس کی بیٹی کا ڈائیورس کا چکر چل رہا تھا اور وہ اس بارے میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ اگر دیکھا جائے تو بیٹیوں کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ جس میں یہ لامحالہ ٹینشن ہوتی ہے، لیکن اس کو بہت زیادہ ڈیپ جا کے تو فیل کرنا، اسی بنیاد پر میں نے جب اسے بار بار سمجھایا وہ نہیں سمجھی۔ جیسے ایک بچہ ضد کرتا ہے اور وہ چیز حاصل کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ چیز اس کے لیے نقصان دہ ہو، وہ کوئی بات نہیں سننا چاہتا، وہ صرف اسی چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ تو اسی بنیاد پر اسے برائٹا کارب دی گئی تو اسے فوراً ریلیف ملا۔ اس کے جسم میں جو جلن تھی، جو گرمی تھی، وہ ساری کی ساری ختم ہو گئی۔ اسی طریقے سے ایک دوست کے کلینک پر ایک پیشنٹ آئی اور پیشنٹ اس کو ڈپریشن تھا۔ ڈپریشن ایسا تھا کہ اس کی سانس فوت ہو گئی تھی، اور جس دن فرض کیا کہ منگل والے دن اس کی سانس فوت ہوئی ہے، تو منگل والا دن جب بھی منگل آتا وہ فل ڈپریشن میں چلی جاتی۔ میرے دوست نے وہاں پہ اگنیشیا کا استعمال کیا، وقتی طور پر اسے سکون ملا، لیکن وہ زیادہ بہتر نہیں ہوئی۔ اس کے بعد اس نے نیٹرمیور دی، لیکن مریض جو کی توں تھی۔ جب میں اس کے کلینک پہ گیا اور اس پیشنٹ کو ہم نے دیکھا تو میں نے کہا دیکھو، ہمارے معاشرے میں کون سی ایسی لڑکی ہے جسے سانس بہت زیادہ پیاری لگتی ہو، بہت زیادہ پیار ہو اور ایک جذباتی تعلق ہو۔ آپ اسے جذباتی تعلق میں نہ دیکھو، بلکہ اسے بچکانہ حرکات میں دیکھو۔ تو جب اسے برائٹا کارب دی گئی تو وہ بالکل ٹھیک ہو گئی، اور آج اسے تقریباً 6 ماہ ہو چکے ہیں، اسے کوئی صدمہ نہیں، کوئی ٹینشن نہیں، ہیپی لائف گزار رہی ہے۔ تو دوستو، بات پھر وہی ہے کہ جیسے بھی ہو، آپ کو علامات کی گریڈنگ کا پتہ ہونا چاہیے۔ ہومیوپیتھی میں جتنے بھی اصول ہیں، چاہے وہ ریپیٹیشن کے ہیں، چاہے وہ پوٹینسی کے ہیں، چاہے وہ دعا کی دہرائی کے ہیں، کوئی بھی ہیں، ان کے پیچھے ایک اصول وضع ہے۔ کوئی نہ کوئی اصول ہماری ہر ایک بنیاد کے اوپر کھڑا ہے۔ جب تک ہم اس اصول کو نہیں سمجھیں گے، اس وقت تک ہم ایک بہترین ہومیوپیتھ نہیں بن سکتے۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔